Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. My dear students, how are you? I hope that you are fine. Dear students, my name is Arslan Abad and welcome to my YouTube channel Math Forward. स्टूडेंट्स, आज हम 11th ईयर मैथमेटिक्स FSC ICS और FA के स्टूडेंट्स के लिए चैप्टर नंबर 1 है नंबर सिस्टम। नंबर सिस्टम का आगाज़ करने से पहले मैं आपको नंबर्स की हिस्ट्री बताना चाहता हूँ कि बेसिकली नंबर्स का कंसेप्ट आया कहाँ से, क्योंकि ये जो मैथमेटिक्स के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। उन्हें पता होना चाहिए कि नंबर्स का बेसिकली हम मैथमेटिक्स क्योंकि नंबर्स पे बेस करती है, हमें पता भी होना चाहिए कि नंबर्स का बेसिकली कंसेप्ट कहाँ से आया। तो उससे पहले आपने अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप काइंडली जाके हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और साथ में लगे बेल के आइकन को भी क्लिक कीजिए। तो हम बात करते हैं हिस्ट्री ऑफ नंबर सिस्टम कि नंबर सिस्टम का कंसेप्ट कहाँ से आया। बेटा, आजकल हम जो डिस्कशन करते हैं नंबर्स के ऊपर वो हैं 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9। तो थोड़ी देर के लिए मान लीजिए इस नंबर्स का कोई कंसेप्ट ही नहीं है, ये है ही नहीं, हमारे पास इनका कोई कंसेप्ट ही नहीं है। तो हम सब अगर हम बात करें आज से कई हज़ार साल पहले मसलन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने की बात करें तो हमें मालूम होता है तो उस वक़्त के लोग की ज़िंदगी बहुत सादा थी। पीपल ऑफ टाइम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने के लोग उस वक़्त के लोगों की ज़िंदगी बहुत सादा थी। तो उस वक़्त लोगों का ज़्यादातर पेशा जो है ना वो भेड़ बकरियाँ चराना था। लोग ज़्यादातर भेड़ बकरियाँ चराते थे, पेशा था उनका, कॉमन पेशा। जिस तरह आजकल कोई हम पेशा तैयार करते हैं वो हमारे माशरे में कॉमन हो जाता है। कोई भी पेशा जो होता है तो हम उसे बिज़नेस का रूप भी दे देते हैं। तो उस वक़्त के लोगों का ज़्यादातर पेशा भेड़ बकरियाँ चराना था। तो वो भेड़ बकरियाँ चराते थे को नंबर्स के, उनको भी कोई काउंटिंग वो भी करते थे। उस वक़्त उनको भी ज़रूरत पड़ती थी नंबर्स, क्योंकि भेड़ बकरियों को काउंट करने के लिए उनको नंबर्स की ज़रूरत पड़ती होगी। तो आया कि वो किस तरह नंबर्स को काउंट करते थे, तो वो हम आज बात करते हैं। क्योंकि उन्होंने एक मखसूस कमरा बनाया हुआ होता था कि उसके अंदर उन्होंने सब बकरियां इकट्ठी रखी हुई होती थी। तो वो जब वो जंगल में चराने के लिए लेकर जाते थे तो वो जब एक बकरी अंदर से निकलती थी कमरे में से, वो एक पत्थर इधर से निकालते, वो दूसरी थैली के अंदर रख देते। ये दो थैलियाँ उन्होंने रखी हुई होती थी उधर, एक थैली फिल विद स्टोन्स, दूसरी होती थी एम्प्टी होती थी। तो एक पत्थर इधर से उठाया, वो दूसरी में थैली के अंदर रख दिया। जब एक बकरी गुजरी, जब दूसरी बकरी गुजरी, फिर दूसरा पत्थर उठाया, फिर इसके अंदर रख दिया। तो फिर जब तीसरी बकरी गुजरी, तीसरा पत्थर लिया, इसके अंदर रख दिया। कई दफ़ा तो ऐसा भी होता था कि दो पत्थर इधर डाल देते तो बकरी एक गुजरती थी। तो उनको काफ़ी ज़्यादा मसलन ये इसके अंदर प्रॉब्लम आती थी। तो जब वो शाम को बकरियां जंगल से चरा कर लेकर आते थे अपने घर, तो वो जब दोबारा काउंटिंग करते थे तो एक पत्थर इधर रह जाता था। फिर वो यही समझते थे कि हमारी बकरी जो है वो कोई भेड़िया ले गया या कोई चोर आया था चोर ले गया या जंगल के अंदर ही रह गई है। तो उनको इस स्टोन्स वाले सिस्टम में, पत्थर वाले सिस्टम में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आती थी। जो वक़्त गुज़रता गया तो स्टोन्स के बाद रंग बिरंगे स्टोन्स भी उन्होंने किए इस हवाले से, काउंटिंग के हवाले से। तो उनको काफ़ी ज़्यादा इस स्टोन्स वाले सिस्टम में प्रॉब्लम आती है। हम जानते हैं कहावत बहुत मशहूर है, ज़रूरत जात की माँ है। तो जो वक़्त गुज़रता है हमें किसी चीज़ की ज़रूरत होती है तो हम नई से नई इन्वेंशन करते हैं। तो फिर जब वक़्त गुज़रा तो हार्ड्समैन जो है ना वो भेड़ बकरियां चराने वाले लोग हैं, तो उन्होंने एक नया सिस्टम इन्वेंट किया, वो है टैली बार सिस्टम। हम इससे थोड़ा सा आगाह हैं क्योंकि ये हमने थोड़ा सा इसके बारे में हम जानते हैं। टैली बार सिस्टम ये था, ये स्ट्रोक्स इस तरह लगाते थे। वो 1 को इस तरह कंसीडर करते थे, वो 2 को इस तरह, 3 को इस तरह, 4 को इस तरह करके ये 4 हो गया। और जब 5 की बात करते थे तो ये इधर ऊपर से लाइन लगा देते थे 5।
چھوٹی کیلکولیشن کے لیے تو یہ ٹھیک تھا، جب بڑی کیلکولیشن 50 ٹائمز یا 100 ٹائمز جب ہم کیلکولیشن کرتے تھے تو اس کے لیے پھر یہ اتنی لائنز کون لگاتا ہے اتنی زیادہ، تو پھر ان کو یہ پرابلم آتی گئی، تو یہ بھی اتنا طریقہ کارآمد نہ ثابت ہوا۔ تو پھر جو وقت گزرا تو اراؤنڈ 5000 بی سی کا مطلب ہے بیفور کرسٹ، قبل مسیح۔ آج سے 5000 سال پہلے ایجپشنز کا جب دور تھا، مثلا ایجپشنز کہتے ہیں مصری لوگوں کو۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے زمانے کے لوگ کو ایجپشنز کہتے ہیں۔ تو اس وقت بھی رسید کا سسٹم شروع ہو گیا تھا، کیونکہ جب آپ کو پتہ چل گیا کہ قحط آئے گا تو 7 سال فروانی نعمت کے آئیں گے، تو 7 سال قحط آئے گا، تو لوگوں نے ذخیرہ کرنا شروع کر دی تھی گوداموں میں، وہ ادھر جو انہوں نے حکومت کا سسٹم سارا بنایا ہوا تھا۔ تو اس وقت جب وہ لوگوں کو جب قحط کے دور میں گندم دیتے تھے تو انہوں نے کوئی کیلکولیشن، وہ رسید کے اوپر وہ جو انہوں نے چمڑے کا ایک کاغذ مخصوص رکھا ہوا آتا تھا، اس کے اندر کوئی کیلکولیشن نہیں کرتے تھے، وہ کوئی سمبلز انہوں نے رکھی ہوئی ہوتی تھی، وہ اس کے اندر وہ لکھ دیتے تھے سمبلز۔ وہ سمبلز یہ تھی کہ یہ والی سمبل ہے، انہوں نے یہ والا پیمانہ انہوں نے 10 کے لیے رکھا ہوتا تھا، یہ والا سمبل جو ہے اس طرح، تو یہ والا انہوں نے 100 کے لیے رکھا تھا، یہ ہے الٹا یو، یہ واؤ کی طرح ہے، 100 ہے۔ اچھا، یہ والا طریقہ جو ہے وہ سٹاکس والے اور مثلا ٹیلی بار والے اور جو سٹونز والے پتھر سے، جو پتھر کا زمانہ تھا اس سے قدرے بہتر تھا۔ مثلا اگر ہمیں 324 لکھنا پڑتا تو یہ 100 کے لیے 3 سمبل تھی، 100 200، یہ 300، یہ پھر 10 کے لیے، اور باقی یہ ٹیلی بار سسٹم ہی چلتا تھا، 4 اگر لکھنا ہوتا تھا تو 324 ایزی کے ساتھ۔ تو میں نے پہلے بھی کہا ہے ضرورت ایجاد کی ماں ہے، نیسیسٹی از دا مدر آف انوینشن، ضرورت ایجاد کی ماں ہے۔ جو وقت گزرا تو ہمیں نئی سے نئی انوینشن کرنے کی ضرورت پڑی، تو مسلم سائنٹسٹ نے اس کے اوپر اسٹڈی کی، ان میں سب سے زیادہ جو کارآمد رہی موسیٰ الخوارزمی نے کی، آن دا بیس آف اینگل، زاویوں کی بنیاد پر موسیٰ الخوارزمی نے اسٹڈی کی۔ بہت مشہور سائنسدان ہے موسیٰ الخوارزمی، جنہوں نے الجبرا کے اوپر کافی زیادہ کام کیا ہے۔ انہوں نے اینگلز کی بنا پر ان کی اسٹڈی کیا، مثلا انہوں نے 1 کو لکھا، 1 کو 1 اس لیے لکھا کیونکہ اس کے اندر ایک زاویہ ہے، 2 کو 2 اس لیے لکھا اس کے اندر 2 زاویے ہیں، 3 کو 3 اس لیے لکھا کیونکہ اس کے اندر 3 زاویے ہیں۔ اس کے بعد آ جاتا ہے 4 کو 4 اس لیے لکھا کیونکہ اس کے اندر 4 زاویے ہیں، 1 2 3 4۔ اس کے بعد 5 کو 5 اس لیے لکھا کیونکہ اس کے اندر 5 زاویے ہیں۔ اس طرح سب چلتا جاتا ہے تو پھر 6 کی جب بات کرتے ہیں تو کیونکہ اس کے 6 اس لیے کہا کیونکہ اس کے اندر 6 زاویے ہیں، 1 2 3 4 5 6 زاویے ہیں، پھر 7 8 اور 9، کیونکہ یہ اسی بیس پہ ہم جو آج کل جو نمبر سسٹم پڑھ رہے ہیں وہ اسی بیس پہ ہی پڑھ رہے ہیں، اینگلز کی بنا پر۔ بیسک جو آپ نے یاد رکھنا ہے، یہ ان نمبرز کا کنسیپٹ کہاں سے آیا، موسیٰ الخوارزمی نے دیا اینگلز کی بنا پر۔ اور ایک اور بات جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ 0 کو اس نے 0 ہی کہا تھا کیونکہ اس کے اندر کوئی اینگل نہیں، 0 اینگل ہے، اس وقت بھی اس نے 0 کو 0 ہی کہا تھا، تو باقی اس اینگلز کی بنا پر اس نے اسٹڈی کی۔ تو اگر آپ کو ویڈیو ہماری اچھی لگتی ہے، ویڈیو کو لائک کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے اور دوستوں کو شیئر کیجئے۔ اسی دعا کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم۔